اس تو بعد میں نعت رسول مقبول صلی اللہ علیہ وسلم واسطے دعوت دینا محترم جناب حضرت مولانا حمزہ فاروقی صاحب۔ خدا تو منگ لے الہ تو منگ لے جے تھوڑ رہ جائے تے پھر آکھی خدا تو منگ لے الہ تو منگ لے جے تھوڑ رہ جائے تے پھر آکھی اتنا مل سی گنی دے دار تو اتنا مل سی گنی دے دار تو جے لوڑ رہ جائے تے پھر آکھی خدا تو منگ لے الہ تو منگ لے جے تھوڑ رہ جائے تے پھر آکھی اتنا مل سی گنی دے دار تو جے لوڑ رہ جائے تے پھر آکھی جتوں منگیا ہے سونے نبی نے جتوں منگیا سونے نبی نے جتوں منگیا ہے سونے علی نے اس دار نو جنے بھی چھڑیا اس دار نو کندے دار نو اللہ دے دار نو اس دار نو جنے بھی چھڑیا جے توڑ چڑھ جائے تے پھر آکھی خدا تو منگ لے الہ تو منگ لے جے لوڑ رہ جائے تے پھر آکھی۔ حمد بارک تعالیٰ دے دو چار اشعار۔ حسن و حسین دے نانے دی نہیں جے مل دی مثالے توجہ کرنی ہے بڑے پیارے اشعار نے۔ حسن و حسین دے نانے دی نہیں جے مل دی مثالے سونے آقا دے گھرانے دی نہیں جے مل دی مثالے حسن و حسین دے نانے دی نہیں جے مل دی مثالیں رب نے نبی نو فلکاں تے بلایا رب نے نبی نو کول بلایا نال سیر سمانہ دا کرایا زمیناں تو فلکاں تے جانے دی زمین تو فلکاں تے جانے دی نہیں جے مل دی مثالیں حسن و حسین دے نانے دی نہیں جے مل دی مثالیں سونے آقا دے گھرانے دی نہیں جے مل دی مثالیں عالم نشرح دے سینے والا عالم نشرح دے سینے والا ملیا نبی جو مدینے والا عالم نشرح دے سینے والا ملیا نبی جو مدینے والا قسم خدا دی اس خزانے دی قسم خدا دی اس خزانے دی نہیں جے مل دی مثالیں حسن و حسین دے نانے دی نہیں جے مل دی مثالیں توجہ کرنا کائنات والیوں ہو دشمن سی ایک بڑھڑی مائی ہو دشمن سی ایک بڑھڑی مائی اس دیوی گٹھڑی سونے آقا نے اٹھائی دشمن سی ایک بڑھڑی مائی اس دیوی گٹھڑی سونے نبی نے اٹھائی اس دیوی گٹڑی سونے آقا نے اٹھائی کہ کندیاں تے بوجھ اٹھانے دی کہ کندیاں تے بوجھ اٹھانے دی نہیں جے مل دی مثالیں حسن و حسین دے نانے دی نہیں جے مل دی مثالیں کیڑے پیغمبر دی کائنات والے شان بیان پیا کردہ ماں غور کرنا ہے دو تین حدیثاں نے انہاں دا ترجمہ بھی کرنا چاہنا وائے اللہ اکبر اللہ میرے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام
सलाम कायनात वालियो इंज करके आप फरमांदे ने प्यारा अली किथे वे ना है दस्या गया सोनिया महबूबा अली दी अखां खराब ने ए सोनिया महबूबा अली दी अखां खराब ने मेरे आका फरमांदे ने अली नू लै करके आओ कायनात वालियो हजरत अली नू लै करके आया जांदा है मेरे पैगंबर ने अपना लुवाबे दखन लगाया है ना है रब्बे कायनात ने सैयदना अली उल मुर्तजा शेर खुदा हैदर करार नू कायनात वालियो शफावां अता कर दित्तियां ने अल्लाहु अकबर अल्लाह कौन प्यारे पैगंबर अलैहिस्सलातो वस्सलाम ने कायनात वालियो जिन्ना दा तज़किरा मैं कमासां दे अंदर करके करदा पिया वाए मेरे पैगंबर अलैहिस्सलातो वस्सलाम कायनात वालियो आपने सैयदना हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला कह दो रज़ी अल्लाह तआला अन्हो मेरे पैगंबर ने हजरत अली हजरत अबू बकर सिद्दीक दी हड्डी ते अपना लवाबे दखन लगाया है रब्बे कायनात ने कायनात वाले शफावां अता कर दित्तियां ने अल्लाहु अकबर अल्लाह मेरे पैगंबर अलैहिस्सलातो वस्सलाम ने कायनात वाले अब्दुल्ला बिन अतीक दी हड्डी ते ना अपना लवाबे दखन लगाया है कौन अब्दुल्ला बिन अतीक कायनात वाले जिस दी हड्डी टुट गई है पिंजनी दे कोलों हड्डी टुट जांदी है मेरे पैगंबर अलैहिस्सलातो वस्सलाम ने नाए हजरत अब्दुल्ला बिन अतीक दी हड्डी ते अपना लवाबे दखन लगाया है प्यारे अब्दुल्ला बिन अतीक फरमांदे ने कायनात वाले गौर दे नाल सुनदे जाना है आप फरमांदे ने मैनू पैगंबर अलैहिस्सलातो वस्सलाम ने लवाब लगाया है नाए मैनू इंज लगदा सी जिवें मेरी कदी हड्डी टुटी कोई नहीं है अल्लाहु अकबर अल्लाह मैं तां ते मुहब्बत दे नाल कहना चाहना वा तवज्जो तलब जुमले ने ओ लब लगियां का पीड़ा मुकिया ने कह दो सुभान अल्लाह बड़े बर्फ दे गोले बन के बैठे हो जरा कहो एक बार उच्ची आवाज ना सुभान अल्लाह ओ लब लगिया का पीड़ा मुकिया ने ओ लब लगिया का पीड़ा मुकिया ने लब लगिया का पीड़ा मुकिया ने जोड़ गईया हड्डियां टुटियां ने ओ जोड़ गईया हड्डियां टुटियां ने ओ पुखा लथियां ने लशकीर दिया वाशाना पढ़ लो वाशाना बदर मुनीर दिया वा सारे मिलके पढ़ो जरा को वाशाना बदर मुनीर दिया वाशाना यार बड़े बर्फ दे गोले बन के बैठे हो जरा बेदारी दा सबूत दियो वाशाना मैं कहना वाशाना तुसी कहना बदर मुनीर दिया हो वाशाना बदर मुनीर दिया वाशाना बदर मुनीर दिया वाशाना बदर मुनीर दिया ओ लब लगिया का पीड़ा मुकिया ने जोड़ गईया हड्डियां टुटियां ने पुका लथियां ने लशकीर दिया वाशाना बदर मुनीर दिया वाशाना बदर मुनीर दिया औंदी जुती उतों मैं पगवारा बड़ा मुहब्बत वाला जुमला है और मेरे मसलक दा कीदा भी बयान होने लगा है असी पैगंबर अलैहिस्सलातो वस्सलाम नु कायनात वालों किस तरीके दे नाल मनने आए आप नाल किस तरीके नाल प्यार करने आए आप नाल किस तरीके नाल मुहब्बतां करने आए ऐ तवज्जो दे नाल सुनना आखिरी जुमला है क्योंकि शेर पाकिस्तान शेर अहले हदीस हजरत मौलाना अब्दुर रऊफ रब्बानी साहब तशरीफ लाए ने अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर जिंदाबाद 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 जी आखिरी जुमला क्योंकि असी सियालकोट भी पहुंचना है आखिरी जुमला जरा तवज्जो करना औंदी जुती तो मैं पगवारा बेदारी का सबूत दियो हुण ते रब्बानी साहब ही आ गए ने औंदी जुती तो मैं पगवारा कली पग की सारा जगवारा औंदी जुती तो मैं पगवारा कली पग की सारा जगवारा ओ नहीं रिसा शिमा दे वीर दिया वा शाना बदर मुनीर दिया वा शाना बदर मुनीर दिया। अस्सलामु अलैकुम।